बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सोनिया सत्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है। नाज़रीन, जो 8 फरवरी यानी इलेक्शन डेट करीब आती जा रही है, सियासी जमातों के अंदर जो गहमा गहमी है वो उरूज पर पहुंच रही है। मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से जो है वो इंतखाबी माहौल गरमाने के लिए हम देखते हैं कि कहीं पार्लिमानी बोर्ड के इजलास होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है, मैं हूं सोनिया सत्ती। नाज़रीन, जो इलेक्शन का दिन करीब आता जा रहा है, जो गहमा गहमी है इंतखाबात के हवाले से वो बढ़ती जा रही है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपना मैनिफेस्टो पेश किया, 10 नुकाती मैनिफेस्टो। लेकिन हम देखते हैं वैसे कि सियासी वादे इंतखाबी मुहिम तक ही महदूद रह जाते हैं। हर आने वाली गवर्नमेंट जो है वो गवर्नमेंट में आने से पहले ये मुख्तलिफ सियासी जमातें और उनके जो नुमाइंदे हैं वो आवाम में जाते हैं और बड़ा मेल जोल हमें नज़र आता है। ऐसे लगता है कि ये लोग आवाम में से ही हैं और इस तरह से प्रिटेंड भी किया जाता है कि आवाम से ये लोग निकल के गए हैं और इस तरह के वादे दावे किए जाते हैं बुलंदो बांग कि भाई वोट हमें दें, हमें मुंतखब करें ताकि हम इक़्तिदार के ऐवानों में पहुंचकर आपके मसाइल हल कर सकें। लेकिन यहाँ पर ये बात भी बहुत ज़रूरी है कि वोट देते वक्त हमें इस बात का ज़रूर ख्याल रखना है कि वो तमाम लोग जिन्हें हम मुंतखब करने जा रहे हैं, अपने वोट से मुंतखब करने जा रहे हैं, इन लोगों ने अगले 5 साल हम पर हुक्मरानी करनी है और हमारे ही वोटों से ये लोग मुंतखब होकर इक़्तिदार के ऐवानों में जाएंगे। और किस लिए जाएंगे? सिर्फ इसलिए जाएंगे ताकि वो हमारे मसाइल हल कर सकें, हमारी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको जो है वो सामने ला सकें, इनको डिस्कस कर सकें, इनके लिए कोई हल ला सकें। लेकिन होता ये है कि चंद अरसे के लिए यानी 1-2 महीने जो इन लोगों की कैंपेन होती है या इससे भी कम अरसे के लिए हमारी जो पब्लिक है इनके साथ मेल जोल करना, इनके साथ जो है वोट मांगने जाना, घर घर डोर टू डोर जो कैंपेन होती है उसमें हम लोग ये अक्सर व बेशतर भूल जाते हैं कि इन लोगों का असल काम क्या है। फिर हम सवाल करना भी भूल जाते हैं कि भाई इससे पहले भी आप लोग आए थे, यही वादे यही दावे करके आए थे कि हम जब इक़्तिदार के ऐवानों में पहुंचेंगे तो आपके मसाइल हल करेंगे। तो 5 साल का हिसाब हम उन अपने जो मुंतखब नुमाइंदे हैं जिनको हमने अपने ही वोटों से मुंतखब किया होता है उनसे हिसाब मांगना भूल जाते हैं। तो भाई बड़ा ज़रूरी है कि आप लोग देखें कि माजी में हमने अपने वोट किन लोगों को दिए और उन लोगों ने हमारे हुकूक के लिए, हमारे मसाइल को हल करने के लिए कितना काम किया। ये वोट आप लोगों की अमानत है और अमानत समझकर ऐसे लोगों को दीजिए जो आप समझते हैं कि आने वाले वक्त में आपके इलाके के लिए, आपके लिए और ओवरऑल इस मुल्क के लिए बेहतर होगा, इस मुल्क के मसाइल को समझता होगा। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगेन वही बात कि इन लोगों ने अगले 5 साल तक आप पर हुक्मरानी करनी है और वोट देने में गलती नहीं करनी। और अक्सर व बेशतर ये होता है कि हमारा दिमाग कुछ और कह रहा होता है, बट चूँकि बरादरीज़म और बहुत सारे ऐसे प्रेशर्स होते हैं जिनको हम वक्ती तौर पर हम कहते हैं कि भाई अब ठीक मिलना चाह रहे हूँ। अब डोर टू डोर कैंपेन और इलेक्शन से पहले तो वो खुद हमारे घरों में आ रहे होते हैं, लेकिन जब इलेक्शन हमारे ही वोटों से जीत कर वो एक जगह पर पहुँच जाते हैं, असम्बली में पहुँचते हैं, ऐवानों में पहुँचते हैं, तो फिर वो उन तक हमारी रसाई जो है वो नामुमकिन सी बात हो जाती है। तो अगेन वही बात आज ज़रा इसी सारी सूरत हाल पर डिस्कस करेंगे कि कितना ज़रूरी है कि हम अपनी ताकत को समझें और पहचानें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। बहरहाल मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं अखुंज़ादा चटान साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और इसके साथ साथ डॉक्टर दर्शन लाल, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, इन्होंने भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। इनसे ज़रा जानेंगे कि जो इंतखाबी गहमा गहमी है वो कहाँ तक पहुँची और कितने कॉन्फिडेंट हैं कि आने वाले इलेक्शन के अंदर आवाम उनको मुंतखब करेगी और जो मैनिफेस्टो दिए जा रहे हैं कितनी हद तक ये मैनिफेस्टो जो है वो आवाम को कायल कर सकेगा और आवाम जो है वो इनके दिए गए मैनिफेस्टो पर यकीन भी करेगी। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अखुंज़ादा चटान साहब और उसके साथ साथ डॉक्टर दर्शन लाल साहब PMLN के रहनुमा हैं।
सीनियर रहनुमा हैं, आपने भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। खुंजाला चटान साहब, आगाज़ आपसे करते हैं। ये इंतखाबात की गहमा गहमी में किसी हद तक तेज़ी आई है। बिलावल भुट्टो ने आज अपनी पार्टी का 10 नुकाती मैनिफेस्टो जो है वो बयान किया है। सबसे पहले तो सर ये जानना चाहते हैं कि किस हद तक ये हकीकत के करीब है मैनिफेस्टो जो पेश किया गया है आवाम के लिए। ये दावे, ये वादे इससे पहले भी हुकूमतें करती रही हैं, लेकिन 16 महीने आप भी हुकूमत के इत्तेहादी रहे हैं। ये किस तरह से इसे अमली तौर पर इम्प्लीमेंट किया जाएगा अगर तो इक़्तिदार में आती हैं आप लोग? तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो हमारा मैनिफेस्टो तो आगे आएगा, ये तो मैनिफेस्टो के चंद नुकात चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने बता दिए, और हम समझते हैं कि इस मुल्क में किसी चीज की कमी नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें जो मुल्क दिया है, इसको किसी जमाने में कहा जाता था सोने की चिड़िया पूरी दुनिया में। यहाँ पे दुनिया में ऐसे ममालिक है जो समंदर से अपना GDP बनाते हैं। यहाँ पे समंदर है, कुछ लोग है जंगलात से बनाते हैं, यहाँ पे जंगलात है। सबसे बढ़ ये कि यहाँ ये एग्रीकल्चरिस्ट मुल्क है। यहाँ पे क्रोमाइट है, ग्रेनाइट है, नेफ्राइट है, सोना है, तांबा है, गैस है, कोल है, किसी चीज की कमी नहीं है। कमी सिर्फ इस चीज की है कि हम अपनी नफरत की सियासत को दफन करें। कमी सिर्फ इस चीज की है कि हम अपने जो इंतकाम का सियासत है उसको दफन करें, और हम मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करें। क्योंकि इस मुल्क के जो मसाइल है, ये न कोई एक पार्टी न कोई एक जमात हल नहीं कर सकते हैं। हम सारे मिलके इसको हल कर सकते हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसको करके दिखाया है। 2008 से लेकर 2013 तक हमारा हुकूमत था। हम जब आ गए तो सवाल से पाकिस्तान का झंडा उतारा गया था। बलूचिस्तान में तराना बजाना बंद हुआ था। ट्राइबल एरिया पे गवर्नमेंट खत्म हो चुका था, और मौलाना फजल रहमान साहब असेंबली में खड़ा हुआ और उन्होंने कहा कि अस्करियत पसंद मारगना के पहाड़ों तक पहुंचे। यहाँ पे जो था आटे के लिए लोग कतारों में खड़े होते थे, चीनी के लिए लोग कतारों में खड़े होते थे। लेकिन जब हमें हुकूमत मिला, एक सादा सिंपल अक्सरियत का हुकूमत मिला, हमारा एक वोट का भी मेजॉरिटी नहीं था, लेकिन हमने इंतखाब नहीं लिया किसी से। हमारे 2008 से लेकर 2013 तक एक सियासी कैदी कोई बता नहीं सकता है कि हमने ये अभी जो 16 महीने की गवर्नमेंट थी सर, इसमें भी तो आप थे ना जी। ये 16 महीने का भी तो हिसाब देना होगा ना सर आपको, ये 16 महीने जो आपने गवर्नमेंट की है। बिल्कुल जी, हम तो इसका हिसाब देने को तैयार है। हम तो समझते हैं कि हमारे वजीर खारजा था, आप इनके कारकर्दगी देख ले। हमारे क्लाइमेट चेंज की वजारत थी, आप इनकी कारकर्दगी देख ले। हमारे बेनजीर इनकम सपोर्ट का वजारत था, इनकी कारकर्दगी आप देख ले। हम तो अपना हिसाब देने के लिए तैयार है, लेकिन पूरी हुकूमत के हिसाब देने के लिए तो हम तैयार नहीं है। हम समझते हैं इतना तो हम कामयाब हो गए सारे, इतना क्रेडिट तो हमें देना चाहिए कि मुल्क डिफॉल्ट हो चुका था। खुद PTI का जो वजीर खजाना था, उन्होंने खुद कह दिया कि मुल्क तो डिफॉल्ट हो चुका है, बस ऐलान करना बाकी है। हम तो आए थे मुल्क को बचाने के लिए, हम तो आए थे मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए, इसलिए तो हमें कामयाब हो गई। ठीक है, हमारी कारकर्दगी और भी अच्छी होती, लेकिन अगर हमसे कुछ गलतियां नहीं हो जाती तो हमने वही काम किया जो इमरान खान ने किया था। इमरान खान ने क्या किया? IMF के साथ मुआहिदा किया, फिर पीछे हट गया, वही काम हमने किया। मिफ्ता इस्माइल साहब, उन्होंने IMF के साथ असर-ए-नौ मुज़ाकरात की, और उन्होंने एक मामला इनके साथ तय कर दिया। बीच में जो है मरियम साहिबा ने जिद पकड़ लिया कि नहीं, मैंने उसको हटाना है, और मैंने जो है इसाक़दार साहब को लाना है, और इसाक़दार साहब को आना है कि मुल्क में बारिश हो जाएगा। इसाक़दार साहब आ गई तो वही इमरान खान वाले गलती दोहरा गई जो मिफ्ता इस्माइल साहब ने IMF के साथ जो मुज़ाकरात की थी, इनसे पीछे हट गई। ठीक है, आखिर में IMF के पास गई तो इससे बदतरीन शराइत हमने मान लिए, लेकिन अगर वो पहले मिफ्ता इस्माइल ने जो मुआहिदा किया था इस पे हम IMF के साथ चलते तो मेरे ख्याल से ठीक है। आपको तो वैसे शिकायत हैं, ये पार्टी के अंदर भी काफी लोग शिकायतें कर रहे हैं इसाक डार के हवाले से। मोहम्मद जुबैर साहब का भी कल एक में प्रोग्राम देख रही थी, उनको भी बड़ी शिकायत हैं। बहरहाल मैं जाती हूँ डॉक्टर दर्शन लाल साहब के पास। डॉक्टर साहब, आप कैसे देखते हैं? ज़ाहिर इंतखाबात सर पर हैं और बड़ी बातें हो रही हैं कि मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो पार्टी जो है उसमें कहीं ना कहीं इख्तलाफ सामने आ रहा है। मोहम्मद जुबैर साहब का बयान आप देख लें, इससे पहले भी कुछ इस तरह की चीज़ें सामने हैं जिसमें पार्टी के अंदर
ہی ایک دوسرے پر تنقید ہو رہی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ ایک ایسا وقت جب انتخابات سر پہ ہیں, مسلم لیگ نون آلریڈی بہت بھگت چکی ہے, نواز شریف صاحب کی واپسی کے بعد یہ چیزیں اب سیٹلمنٹ کی طرف جانی چاہیے؟ جی السلام علیکم. پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہم ایک جمہوری لوگ ہیں اور یہ سیاسی پارٹی ہے, اور سیاسی پارٹی میں جہاں جمہوریت ہوتی ہے وہاں اختلاف رائے آتا ہے. اگر اختلاف رائے نہ ہو تو پھر جمہوریت نہ ہوئی. اس میں ہم ڈسکشن کرتے ہیں, اس میں ایک دوسرے سے بھی بات کرتے ہیں کہ ٹیچر یہ نہیں, ہر ایک کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے, لیکن فائنل جا کے وہی ہوتا ہے جب تک متفق ہو جاتے ہیں. ایک فیصلہ ہوتا ہے کہ ہم اور نواز شریف کا, جب اس نے فیصلہ کر لیا تو تب اس پر متفق ہو جاتے ہیں, اس کے بعد اس پر کوئی بات نہیں ہوتی. لیکن یہ تو جمہوریت کا حسن ہے. اگر آپ لوگ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ اختلاف رائے ہے تو ہم بات کو ڈسکس کرتے ہیں, اس کو بہتری لانے کی کوشش کرتے ہیں, اس کے لیے ہم ایک دوسرے پر تنقید بھی کرتے ہیں, اور پھر جب وہ چیزیں سیٹل ہو جاتی ہے, پھر فیصلہ ہو جاتا ہے, تو فیصلہ ہو جاتا ہے, اس کے بعد کوئی تنقید یا کوئی اختلاف رائے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اچھا میں ذرا جاتی ہوں اخونزادہ چٹان صاحب, آج کا دن انتہائی افسوسناک اس لحاظ سے بھی ہے کہ ظاہر محترمہ بینظیر بھٹو شہید 16 سال ان کی شہادت کو ہو چکے ہیں, لیکن آج بھی جو جیالے ہیں, پیپلز پارٹی کے نظریاتی کارکن ہیں, اوورآل عوام, مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم اور بینظیر بھٹو صاحبہ, آج ان کو ظاہر شہید ہوئے 16 سال ہو گئے ہیں, لیکن آج بھی انصاف نہیں مل سکا. گو کہ پیپلز پارٹی اقتدار میں رہی, آج بھی انصاف کے منتظر ہیں. تو یہاں پر عام عوام سوال کرتی ہے کہ ایک پرائم منسٹر رہنے والی خاتون, اگر ان کو انصاف نہیں ملا تو پھر عام آدمی انصاف کے لیے کہاں کہاں مارا پھرے گا. اور آپ کی گورنمنٹ بھی رہی, پھر 16 مہینے آپ کے پاس عہدے بھی رہے, تو اس پر کیا سٹانس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا؟ دیکھیے جی, پاکستان پیپلز پارٹی کیا پورا ملک جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں جو ہے وہ انصاف ایک سا نہیں ہے, سب لوگوں کو ایک جیسا انصاف نہیں مل رہا ہے. اور میں کوئی قوم پرست بندہ نہیں ہوں. اگر میں کوئی قوم پرست بندہ ہوتا اور میں قومیت پہ یقین رکھتا یا لسانیت پہ میں یقین رکھتا تو میں پیپلز پارٹی میں کم از کم تو نہیں ہوتا, لیکن میں پاک پہ یقین رکھتا ہوں, اس لیے میں پیپلز پارٹی میں ہوں. حقیقت یہ ہے کہ یہاں پہ مسائل کو دیکھ کے لوگوں کو انصاف ملتا ہے, یہاں پہ پارٹیوں کو دیکھ کے لوگوں کو انصاف ملتا ہے. پیپلز پارٹی کو کبھی بھی اس ملک پہ انصاف نہیں ملا ہے, چاہے وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھا, چاہے وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ ہے, چاہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہے. کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو اس ملک پہ انصاف نہیں ملا ہے, کیونکہ ہمارا جو ملک ہے وہ ہم آئین کے مطابق نہیں چلاتے, وہ ہم اپنے خواہشات کے مطابق چلاتے ہیں. آئین میں ہر ادارے کے اختیارات کا تعین ہے, آئین میں ہر ادارے کا کام کا تعین ہے. یہ آئین سوشل کنٹریکٹ ہے ریاست اور عوام کے درمیان. لیکن بدقسمتی سے ہم نے اس ملک کو کبھی آئین کے مطابق چلایا نہیں ہے, اپنی مرضی سے چلایا ہے. جس کو چاہا ہے کہ مجھے پسند نہیں آیا اس کو چور ثابت کرو, چور کو جو ہے تو کچھ اور ثابت کرنا چاہ تو وہ بھی ہم نے ثابت کر لیا. ٹھیک ہے, تو یہ بہت افسوسناک ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں ابھی آپ کی طرف آتی ہوں. اب ظاہر ہے اس وقت 8 فروری کو الیکشن کے حوالے سے تیاریاں ہو رہی ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کی طرف سے, لیکن پاکستان تحریک انصاف جو شکوے شکایتیں ان کے ہیں کہ ہمیں اس انداز میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. شاہ محمود قریشی کے حوالے سے بڑی بات ہوئی کہ ان کو پہلے سائفر کیس میں ضمانت ملی, پھر ان کو ایم پی او کے تحت نظر بند کیا گیا, ایم پی او کے آرڈرز ختم ہو گئے تو 9 مئی کے حوالے سے ان پر ایک اور ایف آئی آر درج کر دی گئی. اس پر پی ٹی آئی کا بڑا سخت رد عمل بھی آیا. تو ایک ایسے ماحول میں جب پکڑ دھکڑ کا ایک سلسلہ جاری ہے, مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے شکوے شکایتیں ہو رہی ہیں, ایسے انتشار کے ماحول میں اگر الیکشن ہو بھی جاتے ہیں تو سر آپ کو کیا لگتا ہے ایک مستحکم حکومت قائم ہو پائے گی, یا جو بننے والی حکومت ہے اس کا کیا سٹیکس ہوں گے سر ایک ایسے ماحول میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو؟ سب سے پہلے تو میں آج جس کی 27 ستمبر ہے میں اس سے محترمہ شہید محترمہ صاحبہ کرا کے عقیدت پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس طریقے جمہوریت کے لیے قربانیاں دی, اس قربانیوں کا تمہارا آج جمہوریت چل رہی ہے. اور جہاں پہ
मैं बताऊं आपको जिस तरह आपने सीसीआई की बात की, आपको याद होगा 2018 में ये सब चीजें हमारे साथ हो रही थी। सब चीजें इसका नवाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टरशिप से उतार के जेल में डाला गया, और जो हमारे जो भी मिनिस्टर थे, चाहे खान आबादी प्राइम मिनिस्टर थे, उनको जेल में डाला गया। शहबाज शरीफ साहब को डाला गया, हमजा शहबाज को, साहब रफी को, मतलब किस किस का नाम हुआ, इकबाल, सब कुछ जेल में डाला गया। तब जाकर हमें इलेक्शन में टिकट दिया गया। हम तो कुछ नहीं कहा हमने भाई, जब केसेस हमने हमारे पे उन्होंने झूठे सच्चे जो भी उन्होंने बनाए तो हमने उसको पकड़ा, हमने उसको फेस किया, हमने कोर्टों से रिलीफ लिया। हमने नहीं कहा कि हमारे साथ आप क्या कर रहे हो, हम नहीं रो रहे थे। तो ये आज रो क्यों रहे भाई, इन्होंने तो सब कुछ। तो फिर यही सर चलता रहेगा ये दायरे में ही, आपकी हुकूमत आएगी आप उनको बंद कर देंगे, इनकी गवर्नमेंट आएगी आपको बंद कर देंगे। तो नहीं है उसमें, नहीं हुकूमत तो नहीं है, हुकूमत तो हुकूमत है, जाए कोर्टों में जाए, उनसे रिलीफ ले, और रिलीफ मिल भी रहा है उनको। आपने कल देखा कि हाई कोर्ट से विचार, हाई कोर्ट से उनके भले का निशान बाहर हो गया। हमने तो कुछ नहीं कहा, जो चीजें अगर कोर्टों में है, कोर्ट जो भी फैसला करेगी हमें तो मंजूर है, और इनको भी उन पे अमल करना चाहिए। सही। तो आपको क्या लगता है खुनज़ादा चटान साहब, जिस अंदाज में एक जमात की जानिब से शिकवा शिकायतें की जाती रही, बिलावल भुट्टो भी इस पर बड़ा बात करते रहे कि हमें उस अंदाज में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही जिस तरह से मुस्लिम लीग नून को दी जाती है या दी जा रही है, बल्कि नाम लेकर भी तो कहते रहे बिलावल भुट्टो साहब। अब पीटीआई के हवाले से जिस अंदाज में जो पीटीआई का एक स्टांस है कि हमें उस तरह से खुलकर खेलने का मौका नहीं दिया जाता, हमारे लोग गिरफ्तार हैं, कैंपेन करने की उस तरह से इजाज़त नहीं दी जाती, तो ये जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रही है, ऑलमोस्ट तमाम की तमाम सियासी जमातें भुगत चुकी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज़्यादा कौन बेहतर जान सकता है, ये मुस्लिम लीग नून भी ये सारी चीज़ें भुगत चुकी है। आज यही कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, तो सर ये सही हो रहा है? देखिए जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिल्कुल वाजिब मौक़िफ़ है, और वो ये है कि इस मुल्क के लिए इलेक्शन इंतहाई जरूरी है। लेकिन सिर्फ इलेक्शन जरूरी नहीं है, इलेक्शन साफ और शफाफ जरूरी है। अगर इलेक्शन साफ और शफाफ नहीं होगा तो इस मुल्क के मसाइल हल नहीं होंगे, क्योंकि हमारे मुल्क को जरूरत है एक जिद्दी का। जो हुकूमत आए वो अपने कोलिशन को इत्तेमाद में ले ले, वो अपोजिशन को इत्तेमाद में ले ले कर आए कि आगे चाहे जिसका हुकूमत आए हम इस पार्टी को तसलसल से चलाए, तब जाके हम अपनी मईशत को बचा सकते हैं, तब जाके हम अपनी मईशत को अपने पाँव पे खड़ा कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपको पहले बता दिया कि यहाँ पे इंसाफ जो है वो हर एक के लिए अपना अपना पैमाना है। पीटीआई के लिए और पैमाना है, उनको तो अदालतों से रिलीफ मिल रही है। हमारे तो आप देख ले सारे एस्टेब्लिशमेंट, मीडिया, अदालतें सारे हमारे खिलाफ थे, तो हमें तो कभी इंसाफ नहीं मिला है। ये जो आज शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत के दिन है, ये हमारा कोई पहला कत्ल तो नहीं है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को अदालत कत्ल के जरिए शहीद किया गया, शाहनवाज भुट्टो शहीद को जवानी में जहर दे के शहीद किया गया, मुर्तज़ा भुट्टो साहब को शहीद किया गया, मुहतरमों को शहीद किया गया, करसाद में हमारा खून जो है वो गिर गया। और शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का तो वो तो बेनज़ीर थी, वो हर लिहाज की बेनज़ीर थी, इसका गुजर नहीं मिल सकता है। वो न सिर्फ ये कि पाकिस्तान की लीडर थी, वो पूरी इस्लामी दुनिया के ख़वातीन के लिए वो मॉडल थी। बिल्कुल वो हर लेकिन सियासत जो था वो बेनज़ीर था, क्योंकि इनकी सियासत का इनके लिए जमहूरियत की बहाली के लिए वो हमेशा एहसास महरूमी के शिकार सूबों की आवाज उठाती थी। शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस मुल्क में हमेशा अक़लियतों की, ख़वातीन के हुकूक की आवाज उठाती थी। तो शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मुल्बदल हमें नहीं मिल सकता है, और हमें हमेशा से कभी हमें इस मुल्क पे इंसाफ नहीं मिला। ठीक है, पॉइंट टेकन। अच्छा, मैं वक्त कम है, कुछ के साथ के लिए ये है कि उसको इतना नुकसान पहुंचाओ जिसका तलाफी हो सके। हमें तो ऐसे नुकसान पहुंचाते हैं जिसका तो फिर तलाफी भी नहीं हो सकता है। डॉक्टर साहब की तरफ में आती है, ये लोग जमहूरियत के साथ करें, और इंशाअल्लाह लोगों का अगर किसी ने सोचा था कि शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद करके और उस मुल्क में जमहूरियत के साथ, आइन के साथ कोई गड़े नहीं होंगे, मजलूम का आवाज नहीं उठाएंगे, तो पीपल्स पार्टी आज भी दुनिया को साबित कर दिया कि शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जिंदा है, और हम इस मिशन पे अब भी करेंगे। डॉक्टर दर्शन लाल साहब,
اب معاملہ یہ ہے کہ تمام کی تمام جماعتیں اپنا اپنا مینیفیسٹو دے رہی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی آج کچھ 10 نکاتی مینیفیسٹو پیش کیا. ظاہر ہے اب آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے پی ایم ایل این کی جانب سے, دیگر جماعتوں کی جانب سے. لیکن سوال وہی ہے کہ سیاسی وعدے انتخابی مہم تک ہی کیوں محدود ہو جاتے ہیں؟ ہر سیاسی جماعت انتخابات سے پہلے بلند و بانگ دعوے تو کرتی ہے, عوام کو ریلیف دینے کے, عوام کے رائٹس کے حوالے سے بات کرتی ہے, ان کی مشکلات کم کرنے کے حوالے سے بڑے وعدے وعید سنائے جاتے ہیں. لیکن الیکشن کے بعد پھر جب عوام ان سے پوچھتی ہے تو ان کے پاس ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ بھائی ہماری یہ مشکلات ہیں, IMF کے معاملات ہیں, مہنگائی کنٹرول کرنا ہمارے بس میں نہیں ہے. تو پی ایم ایل این کیا آپ کے پاس کوئی ظاہر ہے مینیفیسٹو ہوگا عوام کو دینے کے لیے جسے عوام کو واقعی یقین ہو سکے کہ نہیں بھائی اس بار صورتحال مختلف ہوگی؟ جی ابھی میں آپ کو بتاؤں, جب بھی ہم نے جو بات کی ہے الیکشن میں ہم نے اس کو پورا کیا. آپ دیکھ لیں 2013 میں جب وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف بنے تھے تو آپ دیکھ لیں کھاد کی قیمت کیا تھی, گھی کی قیمت کیا تھی, چینی 50 سے آگے نہیں بڑھی. آٹے کو دیکھ لیں, چاول کو دیکھ لیں, اور آپ دیکھ لیں اس ٹائم ملک میں پورا اندھیرا تھا تو بجلی کی پیداوار کو دیکھ لیں کتنی ہم نے اس کو بڑھایا. اور اس کے علاوہ ہمیں لا اینڈ آرڈر کو دیکھ لیں, کراچی میں کوئی آدمی باہر نکل ہی نہیں سکتا تھا شریف آدمی, تو کراچی میں لا اینڈ آرڈر کو بحال کیا, ہم نے KPK میں بحال کیا. اور اس کے علاوہ اکانومی کو مضبوط کیا. پاکستان میں ٹیک آف کر رہا تھا, موٹرویز پہ جال بچا دیے, ایئرپورٹ کو بنا لیا, ہاسپٹل میں ہیلتھ کارڈ ہم نے متعارف کرایا. ہیلتھ کارڈ میں شروع ہر ایک گھر کو 2.5 سے 5 لاکھ روپے تک کا یہ ملتا تھا, ہیلتھ انشورنس ملتی تھی. تو میاں محمد نواز شریف نے اتنے کام کیے, اگر میں گنوانے بیٹھوں تو ویسے ہاں, لیکن وہ کام ختم نہیں ہوں گے. میاں نواز شریف جب کوئی بات کرتا ہے تو اس پہ عمل بھی کرتا ہے. وہ سر 2013 سے لے کر 17 تک تو معاملات ٹھیک تھے, اس وقت تو معاملات ٹھیک تھے نا. یہ جو حالیہ ڈاکٹر صاحب یہ جو 16 مہینے کی کارکردگی اس کو تو کوئی اس کی تو کوئی کارکردگی جو بھی صورتحال رہی ذمہ داری لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہمارے پاس تو خارجہ 16 میں حکومت ہوئی, اس میں اگر جماعتیں مل کر حکومت نہیں چلاتی تو ملک تو دیوانے ہو چکا تھا. ملک سے آپ کو ہفتے 10 بات تھی, ملک میں تو اتنی وہ مہنگائی ہونی تھی کہ ہمارا حال سری لنکا سے بھی برا ہو جاتا. سر عوام اس بات سے مطمئن ہو جائے گی کہ آپ لوگ آئے تھے مہنگائی ختم کرنے, عوام کی مشکلات کو کم کرنے. یہی ایک نعرہ تھا جس کے تحت آپ تحریک عدم اعتماد لے کر آئے تھے کہ ہمارے پاس حل ہے. تو عوام کو مطمئن کر لیں گے کہ ہم نے سیاست پر ریاست کو ترجیح نہیں دی بلکہ ہم نے سیاست پر ریاست کو ترجیح دی ہے, یہ عوام مطمئن ہو جائے گی اس نعرے سے. اگر آپ نے دیکھا کہ ملک کے حالات کیا تھے, ملک میں ایک ٹکا بھی نہیں تھا, بہت بدتر سے بدتر حالات تھے, لیکن ہم نے اپنی سیاست کی. ہم لوگوں نے کہا سب پارٹیز نے مل کر یہ سوچا کہ پہلے ریاست تو بن جائے, ریاست ہوگی تو سیاست ہوتی رہے گی. اسی وجہ سے ہم لوگوں نے یہ شہباز شریف نے پرائم منسٹر کی آپ پر قبول کی, محترم آصف رضا صاحب نے انہوں نے آپ پر قبول کی, محترم مولانا صاحب نے بھی قبول کی. تبھی جا کے اگر یہ لوگ آپس میں مل کے حکومت نہ کرتے تو یہ ملک ہمارا حفاظت ہو چکا تھا. آپ پتہ چل جاتا کہ کیا حالات ہے ملک کے, کیسے یہ سب چیزیں اوپر جا رہی. میں یہ تو شکر کرے کہ سب لوگوں نے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگا کے ریاست کو بچایا. تبھی جا کے ابھی آپ دیکھ لیتے ٹھیک ہے لیکن اب سوال وہیں پر اہم ہے. سوال میرا اپنی جگہ وہیں پر ہے کہ اب جن دعووں وعدوں کے ساتھ جو مینیفیسٹو عوام کے سامنے آپ لوگ لے کر آئیں گے, عوام کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے کہ IMF کیا کہتا ہے, عوام کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے کہ ہماری معیشت اس وقت کہاں ہے. ان کو غرض ہے تو صرف اس بات سے ہے کہ انہیں 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ مل جائے, مہنگائی کم ہو جائے, ان کی زندگیاں جو ہے وہ آسان ہو جائیں, ان کی مشکلات کم ہو جائیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ جو مینیفیسٹو مختلف جماعتوں کی جانب سے دیے بھی جا رہے ہیں, مختلف جماعتوں کی جانب سے دیے جائیں گے بھی, اس پر امپلیمنٹ کتنی حد تک ہوگا یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے. بہرحال
ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ اخونزادہ چٹان صاحب, رہنما پاکستان پیپلز پارٹی, اور ڈاکٹر درشن لال صاحب, رہنما مسلم لیگ نون, ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. اور ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. ہم امید کرتے ہیں کہ جو وعدے دعوے اس وقت حکومتوں کی جانب سے مختلف جو نمائندے ہیں, عوامی نمائندے, وہ ظاہر حلقوں میں بھی جا رہے ہیں, لوگوں سے بھی مل رہے ہیں, اور ان سے بڑے وعدے وعید بھی کی جا رہی ہے, لیکن عوام سے بھی یہی گزارش ہے کہ بھائی سوچ سمجھ کر اپنا فیصلہ کیجئے, کیونکہ انہی لوگوں کو ہم نے اگلے 5 سال تک سلیکٹ کرنے, اور ہمارے ہی ووٹوں سے یہ لوگ منتخب ہو کر اقتدار کے ایوانوں میں جائیں گے. اور ہمارے ووٹوں سے اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھنے کی بیسک وجہ یہ ہے کہ وہ ہمارے رائٹس کے حوالے سے ہمارے جو بنیادی مسائل ہیں ان کو حل کریں, ان کے حل کے لیے ظاہر ہے کوئی لاہ عمل پیش کریں. اوورآل جو اس وقت سچویشن ہے ملک کے اندر, ظاہر ہے اس کو کس طریقے سے, یہ جو ایک پولرائزیشن کا ماحول ہے, اس کو کم کر کے کیسے تمام جو جماعتیں ہیں انہوں نے آگے بڑھنا ہے, یہ بڑا ضروری ہے. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ آگے 8 فروری کو جو الیکشن ہوتے ہیں کون سی جماعت جو ہے وہ اس میں کامیابی حاصل کرتی ہے, اور کیا کوئی ایک جماعت اس پوزیشن میں ہوگی کہ وہ گورنمنٹ بنا سکے. مسلم لیگ نون اپنی جگہ کانفیڈنٹ ہے, دیگر جماعتیں اپنی جگہ کانفیڈنٹ ہیں, یا پھر ایک مخلوط گورنمنٹ ہمیں بنتی ہوئی نظر آئے گی, یہ کہنا قابل اس وقت ہوگا. بہرحال بہت بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کے لیے. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.